जिस्म पे नील के निशान नजर आना मगर आपको चोट ना लगी हो, खून देखना, जिस्म पे बाल नजर आना, मुंह या जिस्म के किसी हिस्से से बहुत बदबू आना, जिस्म में कमजोरी होना, चक्कर आ जाना, यानी आप बैठे हो और आप उठें तो आपको चक्कर महसूस हो जबकि आपकी रिपोर्ट बिल्कुल क्लियर हो, कीमती अशिया की चोरी हो जाना, सीने में घुटन असर की नमाज के बाद शुरू हो जाना और वो आधी रात तक रहना, सोते हुए झटके लगना और ऐसा लगना कि किसी ने आपको पकड़ के हिलाया है, सोते हुए ऐसा लगना कि आपने कुछ खाया है और जब आपकी आंख खुले तो उसका जायका अपने मुंह में होना, सुई या किसी चीज का चुभना महसूस होना, ड्रोन में ख्वाब देखना, सोते हुए ऐसा लगना कि किसी ने पाँव पकड़ के आपको हिलाया है, औरत का हमल में बच्चा खत्म हो जाना या होना ही नहीं और अगर बच्चा हो भी जाए तो 30 से 40 दिन के अंदर अंदर पीले कलर के दस्त करते हुए बच्चा मर जाना और जब बच्चा मरना तो उसका रंग जामनी पड़ जाना, आवाजें सुनाई देना, ऐसा लगना कि कोई आपका पीछा कर रहा है, अपने घर के कमरों में और घर में जाते हुए डर लगना, सोते हुए महसूस होना कि आप किसी वीरान जगह पे मौजूद हैं, डरावने ख्वाब में अपने आप को कमजोर पाना, ऊंची जगह से खुद को गिरते हुए महसूस करना, नींद का ना आना, छोटी छोटी बातों पे बहुत गुस्सा आ जाना जबकि गलती आपकी हो फिर भी गुस्से पे कायम रहना, सर, सीने, कंधे, कमर में बोझ महसूस होना, ऐसा लगना कि आप पे कुछ वजन पड़ा है, आपके कंधों पे कुछ बोझ महसूस होना और ये बोझ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी महसूस होता था जब उन पे काला जादू हुआ था। नमाज, जिक्र, कुरान से कराहत महसूस करना, रिश्ते ना आना, कारोबार का ना शुरू होना, कारोबार का एकदम से खात्मा हो जाना, औलाद की बंदिश होना, मियाँ बीवी के दरमियान नाचाकियाँ, लड़ाइयाँ शुरू हो जाना, पहले वो दोनों एक दूसरे को बहुत मोहब्बत करते हो फिर एकदम एक दूसरे से नफरत शुरू हो जाना और बात तलाक तक पहुंच जाना, बच्चे का कमजोर हो जाना, अच्छे रिश्ते एकदम से खत्म हो जाना, घर या किसी चीज पे साया महसूस होना, खून देखना, खून के कतरे गिरते हुए महसूस करना, अपने जिस्म पे पानी या किसी ठंडी चीज का लगना महसूस होना, घर के कमरों से कुछ खाने की खुशबू आना, घर के कमरों से ऐसे फल की खुशबू आना जिसका सीजन ना हो, गोश्त या किसी चीज की कमरे से खुशबू आना, ख्वाब में सोते हुए कुछ खाना महसूस होना और जब आप उठें तो उसका जायका अपने मुंह में होना, नींद में रोना बगैर किसी वजह के। अजीज दोस्तों, ये कुछ निशानियां काले जादू की हैं और अगर आप में ये निशानियां बार बार जाहिर हों तो आप समझ जाएं कि आप पे काला जादू हुआ है और आपको इलाज की बहुत ज़रूरत है। हजरत अली रज़ी ताला अन्हो के दौर में एक शख्स उनकी खिदमत में पेश हुआ और अर्ज की कि मेरी बहन ना सोती है ना खाती है, हर वक्त रोती रहती है, कभी कभार ठीक हो जाती है लेकिन बाद में सर में दर्द, पेट में दर्द महसूस होता है। लोग कहते हैं कि इस पे काला जादू है, तो आप कुछ वजीफा बताएं जिससे काले जादू का तोड़ हो सके। तो हजरत अली रज़ी ताला अन्हो ने जवाब दिया, ऐ शख्स, याद रख, जादू बरहक है और ये किसी भी शख्स पे हो सकता है, लेकिन अल्लाह ने इसके इलाज के लिए बहुत सारे नूरानी तरीके बताए जो कि कुरान पाक में मौजूद हैं। ऐ शख्स, फजर की नमाज के बाद एक गिलास पानी पे 21 बार बिस्मिल्लाह, 21 बार सूरह फातिहा, 21 बार सूरह फलक, 21 बार सूरह नास और अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ पढ़ के दम कर दे और उस औरत को दिन में 3 दफा पिला दे, इंशाल्लाह उसका जादू खत्म हो जाएगा। अजीज दोस्तों, ये तरीका बहुत ही आसान और सिंपल है और अगर आपके घर में भी ये काला जादू मौजूद है तो आप वही पानी अपने घर के कमरों के कोनों में छिड़क दें, इंशाल्लाह आपके घर का जादू भी खत्म हो जाएगा। अजीज दोस्तों, जादू का सहारा वो कमजोर लोग लेते हैं जो अल्लाह के दिए हुए पे नाशुक्री करते हैं और दूसरों से हसद करते हैं और उनसे जेलसी फील करते हैं
اور وہ اللہ کے دیے ہوئے پہ شکر نہیں کرتے اور جادو کی مدد لیتے ہیں اور اپنا ہی نقصان کرتے ہیں، کیونکہ جیسا کہ قرآن پاک میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا، جس کا خلاصہ کچھ یوں ہے کہ جو لوگ جادو کرتے یا کرواتے ہیں ان کے حصے میں کوئی اچھائی نہیں ہے، وہ بھی اس چیز کو جانتے ہیں کہ اس کام میں کوئی برکت نہیں ہے، اس کے بعد بھی وہ شیطان کو اپنا ساتھی بناتے ہیں اور جادو کرتے ہیں۔ عزیز دوستو، جو جادو کرتا ہے یا جادو کرواتا ہے وہ شرک کرتا ہے، اور شرک کفر ہے، اور کافر کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنی حفاظت میں رکھے اور جادو جیسی حرام چیز سے ہم سب کو بچائے، اور تمام لوگوں کو اس کے دیے ہوئے پہ شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قالنا، اننی فی بحر غم مغرق ہز یدی سہل لنا اشقالنا۔ اے مالک و مولا کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے توسل کے ساتھ، اے مالک ہمارے اٹھے ہوئے ان گندے ہاتھوں کی طرف نہ دیکھ، مالک اپنا رحم اور اپنا کرم فرما، مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے اللہ، اس حال کے اندر جب کہ ان پر ظلم و ستم ہو رہے ہیں، اس قدر ان پر مصائب اور آلام ہیں، اے مالک و مولا اس ماہ مقدس کی مقدس گھڑیوں کا صدقہ اے اللہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک جو ان پر مصائب اور آلام بارش کی طرح برس رہے ہیں، اے مالک تو اپنا خاص فضل اور اپنا کرم فرما، ان کی اس آزمائش کو، اس امتحان کے اندر ان کو کامیاب فرما، ان کی اس آزمائش کو دور فرما۔ اے مالک و مولا اپنا کرم فرما، ان کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک ہم گناہگار سیاکار جو بھی ہیں تیرے محبوب کی امتی ہیں، تجھے تیرے نبی علیہ السلام کا اس کی محبوبیت کا واسطہ دے کر تجھ سے دعا مانگتے ہیں۔ اے مالک کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک ملک پاکستان کو استحکام عطا فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں پر پہرا دینے والے نوجوانوں کو الہ العالمین ہمت اور حوصلہ عطا فرما۔ ملک پاکستان اور دنیا کے اندر اسلامی مملکت کے جتنے بھی حکمران ہیں، اے مالک ان کو شرم و حیا عطا فرما۔ اے مالک ان کو کفار کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کا حوصلہ اور ہمت عطا فرما۔ اے مالک و مولا اسلامی ملکوں کو اکٹھے ہو کر اے مالک و مولا کشمیر کی سلامتی کے لیے، حق حدرادیت کے لیے آواز اٹھانے کی توفیق عطا فرما۔ اللہم ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انکا انت التواب